अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये हमने लिया है 6th क्लास की इंग्लिश बुक से और चैप्टर नंबर है 3। लेट्स बिगिन। व्हाट डू यू रीड इन योर स्पेयर टाइम? चूज फ्रॉम द लिस्ट, कंपेयर योर लिस्ट विद योर पार्टनर, टॉक अबाउट व्हाट एंड व्हाई यू लाइक टू रीड व्हाट यू हैव चूजन। Life accounts of great men and women, detective stories, stories from the Arabian Nights, novels, short stories. यहाँ पे लिखा है कि जब आपके पास कोई भी फ्री टाइम होता है, मतलब जब आपको कोई काम नहीं होता, आप फ्री होते हैं, तो तब आप क्या करते हैं, आप क्या पढ़ना पसंद करते हैं। आप अपने पार्टनर्स के साथ लिस्ट शेयर कीजिए कि वो क्या पढ़ता है, वो तब क्या करता है और आप क्या करते हैं। यहाँ पर दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कि आप मतलब क्या करना पसंद करते हैं। पहला है लाइफ अकाउंट्स ऑफ ग्रेट मैन एंड वुमेन, अजीम शख्सियात की हालात ज़िंदगी के बारे में पढ़ते हैं। डिटेक्टिव स्टोरीज़ पढ़ते हैं, यानी कि जासूस कहानियाँ वगैरह पढ़ते हैं। अरेबियन नाइट्स की कहानियाँ पढ़ते हैं, नॉवेल्स पढ़ते हैं या शॉर्ट स्टोरीज़ पढ़ते हैं ना। यहाँ पर आप पढ़ना, बाकी हम स्टार्ट करते हैं। अहमद, कमल, सोलोमन एंड शबनम आर सिटिंग अराउंड देयर ग्रैंड मदर at bed time to listen to a story. The grandmother, whom they call Nani, has promised them that she would tell them a true story. अहमद, कमल, सोलोमन और शबनम ये अपनी नानी के पास जाकर बैठते हैं, क्या सुनने के लिए? बेड टाइम, यानी कि सोने के वक्त जाकर बैठते हैं। क्या सुनने के लिए? कहानियाँ सुनने के लिए। उनकी जो ग्रैंड मदर है, होम डिकल, जिसे वो नानी बुलाते हैं, उसने इन्हें वादा किया है कि वो इन्हें एक सच्ची कहानी सुनाएगी। नानी, लिसन चिल्ड्रन, आई एम गोइंग टू टेल यू द स्टोरी ऑफ ए वेरी ग्रेट मैन। बच्चों सुनो, मैं आज आपको एक अजीम इंसान की सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ। हिज नेम इज़ मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, जिनका नाम क्या है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ही वाज बोर्न इन 571 AD, जो कब पैदा हुए? 571 ईस्वी में। मोर देन 1400 years back, in a respectable family in Mecca, Saudi Arabia. Those were the times when the Arabs buried their daughters alive. Most people did not want daughters. वो कब पैदा हुए? 571 ईस्वी में, तकरीबन 1400 साल पहले की बात है ये। वो एक मुतबरक परिवार में पैदा हुए, मक्का के ख़ानदान में पैदा हुए। मक्का कहाँ है? सऊदी अरबिया में। दोज वेयर द टाइम्स, ये वो वक्त था जब अरब के लोग अपनी बेटियों को ज़िंदा दफन कर देते थे, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनके घर में बेटी होने, वो लड़कियों को पसंद नहीं करते थे। अहमद इंटरप्टिंग, बट नानी, वाई डिड दे किल देयर डॉटर्स? लेकिन नानी, वो अपनी बच्चियों को क्यों मार देते थे? नानी, नोबडी वांटेड गर्ल्स टू बी बोर्न टू देम। कोई भी नहीं चाहता था कि वो लड़की, उनके घर में लड़की पैदा हो। दे कंसिडर गर्ल्स इन्फीरियर टू बॉयज़। वो लड़कियों को क्या समझते थे? लड़कियों को वो कमतर समझते थे लड़कों के बनिस्बत। देयरफॉर व्हेनेवर अ डॉटर वाज बोर्न, जब लड़की पैदा होती थी किसी भी घर में, तो वो बाप उसे उठाकर ले जाता था दूर कहीं, वहाँ गड्ढा खोद के उसे उसमें ज़िंदा दफन कर देता था। यहाँ तक कि इवन द क्राइज ऑफ द डॉटर वुड नॉट मेल्ट हर फादर्स हार्ट, यहाँ तक कि उसकी वो चीखों पुकार उसके वालिद के दिल को नरम नहीं कर पाती थी। सोलोमन शॉक्ड, सोलोमन बड़ा हैरान हो जाता है ये बात सुनकर। ओह गॉड, अल्लाह, हाउ कुड द फादर डू इट? वो बाप कैसे ऐसा कर सकता है? नानी, ऑल द अरब्स डिड इट, सब अरब वाले ऐसा करते थे। दे गैम्ब्ड, ड्रैंक वाइन एंड इंडल्ज्ड देमसेल्व्स इन ऑल काइंड्स ऑफ इविल डीड्स। अरब के सब लोग क्या करते थे? जुआ खेलते थे, शराब पीते थे, हर एक बुरा काम करते थे।
کمل واز دیئر نو گورنمنٹ دیئر، کیا تب کوئی گورنمنٹ نہیں تھی وہاں؟ میرا مطلب ہے کہ پولیس وغیرہ نہیں تھی جو انہیں روک سکتی. نانی نو the Arabs lived in groups called tribes. Each tribe had a head who would control everything. Killing of daughters, drinking, dancing and other evil deeds were the fashion of the day. عرب میں تب کوئی حکومت نہیں تھی، کوئی گورنمنٹ نہیں تھی، تو عرب وہاں کیا تھے؟ گروپس میں لوگ رہتے تھے، اور ان گروپس کو کہتے تھے قبیلہ، ہے نا، قبیلے بن کے رہتے تھے، اور ان کا ایک سردار بھی ہوتا تھا جو سب پہ کنٹرول کرتا تھا. لیکن جو یہ لڑکیاں مار دینا، زندہ انہیں دفن کر دینا، شراب پینا، ناچ گانا، یہ سب کیا تھا؟ فیشن تھا ان لوگوں کا. شبنم فیشن، واٹ ڈو یو مین؟ شبنم نانی سے پوچھتی ہے فیشن سے کیا مطلب ہے. نانی I mean all the Arabs would do the same whether they were rich or poor. میرا مطلب ہے کہ عرب کے سب لوگ ایسا کرتے تھے بھلے ہی وہ امیر ہو یا غریب. all the children، oh how sad، کتنی بری بات ہے یہ. Nani, yes, it was during these times that Muhammad, peace be upon him, was born of Amina, who had been married to Abdullah from a respectable family called Quraysh in Makkah. As luck would have it, Abdullah had died before Muhammad, peace be upon him, was born. Nani کہتی ہے ہاں it was during these times، یہ اس وقت کی بات ہے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیدا ہوئیں، جن کی شادی کن کے ساتھ ہوئی تھی؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی، قریش کے خاندان میں. لیکن نصیب نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہونے سے پہلے ہی ان کے والد کا انتقال ہو گیا، یعنی کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا. احمد who looked after them after him then، تو ان کی دیکھ بھال کس نے کی؟ نانی his grandfather عبد المطلب، he was the head of the tribe. According to the Arab tradition, Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was placed in the custody of a woman, Halima, who brought up Muhammad, peace be upon him, for 14 years and suckled him. After this, his mother looked after him. Once Amina took him to her relatives in Medina. They spent 1 month there. On her way back to Makkah, Amina fell ill and died. At that time, Muhammad, peace be upon him, was 6 years old. نانی کہتی ہے کہ ان کی دیکھ بھال کس نے کی؟ پھر ان کے دادا نے، جن کا نام تھا حضرت عبد المطلب، جو کہ ایک قبیلے کے سردار بھی تھے. تب رواج تھا عرب میں کہ بچے کو دوسری عورت کو دیا جاتا تھا دودھ، بچے کو وہ دوسری عورت دودھ پلاتی تھی اپنا. تو اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کنہیں سونپا گیا؟ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت حلیمہ ان کی کیا ہے؟ ماں ہیں، یعنی کہ جس نے انہیں دودھ پلایا ہے. تو 4 سال کے لیے انہیں دیا گیا حضرت حلیمہ کو دودھ پینے کے لیے. After this his mother looked after، لیکن جب 4 سال گزرے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی ماں کو سونپا گیا، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو حضرت آمنہ جو ہیں وہ ایک دفعہ مدینہ چلی گئی اپنے رشتہ داروں کے پاس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر. وہاں انہوں نے 1 مہینہ گزارا، اور جب وہ واپس مکہ آ رہی تھی تو راستے میں وہ بیمار ہو گئی اور وہیں ان کا انتقال ہو گیا. تب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی 6 سال. تو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے، تو کل ہم آگے کنٹینیو کریں گے. خدا حافظ.